वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू द स्पोकन इंग्लिश कोर्स डे 3। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि पिछले 2 दिनों में हमने पहले दिन में हमने टेंसेस को डिस्कस किया था। टेंसेस को इसलिए डिस्कस किया था ताकि हम सेंटेंस का स्ट्रक्चर अच्छे से जान सके कि कितने सेंटेंस की टाइप्स होती हैं, वो सारी डिस्कस की थी। पॉजिटिव या सिंपल सेंटेंस होता है और उस तरह नेगेटिव सेंटेंस और इस तरह इंटेरोगेटिव सेंटेंस, वो सारे हमने डिस्कस किया था ब्रीफली। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो पहले आप डे फर्स्ट की वीडियो देखें ताकि आप लोगों को बेसिक्स के बारे में नॉलेज हो। उसके बाद हमने दूसरे दिन में पार्ट्स ऑफ स्पीच को डिस्कस किया था। एज यू नो दैट एवरी सेंटेंस हैज इट्स पार्ट्स, तो जितने भी सेंटेंस होते हैं उनके कोई ना पार्ट्स होते हैं। डे 3 में डिस्कस करने जा रहे हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट पार्ट्स ऑफ द स्पोकन इंग्लिश कोर्स, वो है कि हमारा वोकैबुलरी के हवाले से। तो वोकैबुलरी क्या है, क्यों हम इसको पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे, ये सारा हम अभी जानते हैं। जैसा कि आप सब लोग जानते हो, स्टडी ऑफ वोकैब इज नोन एज लेक्सिकोलॉजी। लेक्सिकोलॉजी क्या होती है? वोकैबुलरी के स्टडी को, तो वो बंदा जो कि वोकैबुलरी को लिखता है दैट इज नोन एज लेक्सिकोग्राफर, उसको लेक्सिकोग्राफर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे आज की इसी वीडियो में। आप लोगों को पता है कि किसी भी लैंग्वेज पर कमांड हासिल करने के लिए आपके पास कलेक्शन ऑफ वर्ड्स होना चाहिए। तो कलेक्शन ऑफ वर्ड्स कहाँ से आएंगे? वो हमारे वोकैबुलरी से आते हैं। वोकैबुलरी में यही होता है, हमारा वर्ड्स का कलेक्शन होता है और एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में हम ट्रांसलेट कर सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे उर्दू से इंग्लिश में। बहुत सारे वोकैबुलरी के ऐसे वर्ड्स हैं जिनको जानकर हमें बहुत सारा नॉलेज में इजाफा होने वाला है और स्पोकन इंग्लिश के लिए खास तौर पर हमारे सेंटेंस स्ट्रक्चर में वेरी वेरी हेल्पफुल होंगे। एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि स्पोकन इंग्लिश के लिए वोकैब का होना इसलिए भी ज़रूरी है कि वो बंदा जिसको 400-500 वर्ड्स का कलेक्शन आता है तो वो मेरे ख्याल में इंग्लिश फ्लुएंट बोल सकता है। तो अगर आप लोग को 1000 वर्ड्स के मीनिंग्स आते हैं, 1000 आपके पास वोकैब का कलेक्शन हो, तो आप लोग कितना फ्लुएंट इंग्लिश बन सकते हैं, इंग्लिश स्पीकर। तो इसलिए मैं कहता हूँ वोकैबुलरी इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द स्पोकन इंग्लिश। स्पोकन इंग्लिश के कुछ वर्ड्स हैं जो कि एलिमेंट्स के मुतालिक, एनिमल्स, बर्ड्स और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि हमारा इकोनॉमिक हो गया, बिजनेस हो गया, बैंक हो गया, बैंकिंग सिस्टम। इसी तरह डेली रूटीन लाइफ में जो हमारे वर्ड्स यूज़ होते हैं वोकैब के, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और एट द एंड ऑफ वीडियो बहुत ही अच्छी आपको इसकी एक्सरसाइज मिलेगी। उस एक्सरसाइजेज में हम उन जो वर्ड यूज़ करते हैं उनके हम सेंटेंस की एग्जाम्पल स्ट्रक्चर बताएंगे। बाकी आप खुद आप लोगों ने करना है। 80% हमारा काम आपको नॉलेज डिलीवर करना होता है, 20% आपने प्रैक्टिस से ये सारी चीज़ें आपने प्रैक्टिकल करके आपने इस पर अबूर हासिल करना है। यू हैव टू कमांड ऑन द स्पोकन इंग्लिश। तो हमने फर्ज करो एक चीज़ है, एलिमेंट्स है, या हम एनिमल्स के बारे में बात करते हैं, या हम कलर्स के बारे में डिस्कस करते हैं, या बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं, फाइनेंस के बारे में, किसी भी चीज़ के हम अगर 5 सेंटेंस बना रहे हैं तो आप लोग 20 सेंटेंस बनाओ उसी के ऊपर, क्योंकि वोकैबुलरी के बहुत सारे वर्ड्स हैं। मैंने हर चीज़ के बहुत सारे वर्ड्स इसमें ऐड कर दिए हैं आज के इस वीडियो में। तो आप लोग एक वर्ड का अगर एक सेंटेंस भी बनाओ तो मेरे ख्याल में आप 1000 से मोर देन 1000 वर्ड्स यू कैन गेट कलेक्ट। तो आप लोग कलेक्शन कर सकते हो 1000 से ज़्यादा वर्ड्स की। जब आपके पास 1000 वर्ड्स का ज़खीरा होगा तो यू विल बी अ गुड स्पीकर। तो गुड स्पीकर के लिए आपके पास रीडिंग स्किल्स होनी ज़रूरी है। आप कभी किसी ना किसी दिन डेली रूटीन में अखबार को रीडिंग करना से शुरू कर दे। डॉन हो गया या इंग्लिश न्यूज़ जितने भी हैं, टाइम्स हो गए, उनको आप लोग पढ़ना शुरू कर दो। बिकॉज रीडिंग मेक्स अ मैन परफेक्ट। रीडिंग होती है जो इंसान को परफेक्ट बनाती है। तो लिसनिंग हो गई, उसके बाद हम लोग लिसनिंग पर भी काम करेंगे। आप लोग अपनी लिसनिंग को इम्प्रूव करें ताकि अ गुड स्पीकर मस्ट बी अ गुड लिसनर। आप लोग ने सुना होगा एक अच्छा स्पीकर वो होता है जो अच्छा लिसनर होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को एक अच्छा लिसनर बनना है, देन यू विल बी अ गुड स्पीकर। जब आप गुड लिसनर नहीं होंगे तो आप गुड स्पीकर नहीं होंगे। तो दोस्तों, अपना टाइम वेस्ट के बगैर स्टार्ट करते हैं अपनी आज के इस वोकैबुलरी की वीडियो को। लेट्स बिगिन। अच्छा, आज की जो हमारी वोकैबुलरी का टॉपिक है वो है एलिमेंट्स के बारे में। एलिमेंट्स क्या होती है आप लोगों को पता है कि जो इलाज मुआलजे के लिए हमारे यूज़ होते हैं, बीमारियां वगैरह, ये सारी इनकी ताकि इंग्लिश को हम जान सकें। सबसे पहले हम किल्लत है खून को, जो मतलब खून की कमी होती है, उसके लिए जो इंग्लिश का वर्ड यूज़ करते हैं वो है एनीमिया। इसी तरह हल्क की सोजश, उसको ब्रोंकाइटिस,
اسی طرح موتیا یا بند جو ہو جاتے ہیں، موتیا آ جاتا ہے آنکھ میں، تو اس کے لیے کنٹریکٹ کا یوز کرتے ہیں۔ اسی طرح قبض کو ہم انگلش میں کنسٹیپیشن کہتے ہیں۔ اسی طرح ہیضہ کو کولیرا بولتے ہیں۔ اسی طرح پھولا ہوا ہونا ڈراپسی، اور ذیابیطس اور یا شوگر کو ہم لوگ ڈائبٹیز کہتے ہیں۔ اسی طرح مرگی کو ایپیلیپسی بولتے ہیں۔ بخار کی انگلش فیور ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس آنت اترنا ہرنیا ہوتا ہے۔ چوٹ کا آنا ہرٹ ہوتا ہے۔ اسی طرح انفلوئنزا کو انفلوئنزا بولتے ہیں۔ تیزابیت کو ایسیڈیٹی بولتے ہیں۔ سرطان کو کینسر بولتے ہیں، یا کینسر کو کینسر بھی بولتے ہیں، اور اسی طرح کھانسی کو کف بولتے ہیں۔ پیچس کو ڈینسٹری، زچ کی ڈیلیوری، اور اسی طرح خارش کو انگلش میں ایکزیما بولتے ہیں۔ اسی طرح جگر کی بیماری کو ہیپاٹائٹس، سر میں درد کو انگلش میں ہیڈیک بولتے ہیں۔ اسی طرح ہچکی کو انگلش میں ہکپ کہتے ہیں۔ پاگل پن کو انگلش میں لونائسی کہتے ہیں، اور کوڑ کو انگلش میں لیپروسی بولتے ہیں۔ موٹاپے کو انگلش میں اوبیسٹی بولتے ہیں۔ اسی طرح درد کو انگلش میں پین بولتے ہیں۔ چھینک آنا انگلش میں سنیزنگ بولتے ہیں، اور پیپ یا ریشے کو انگلش میں پس بولتے ہیں۔ سوجن کو انگلش میں سویلنگ بولتے ہیں۔ اسی طرح کے یا الٹی کو انگلش میں وومٹ بولتے ہیں۔ تو کیڑا کو انگلش میں ورم بولتے ہیں۔ بد ہضمی کو انگلش میں انڈائجیشن بولتے ہیں۔ اسی طرح یرکان کو انگلش میں جونڈک بولتے ہیں۔ اسی طرح زخم کو انگلش میں انجری بولتے ہیں۔ پھنسی یا کیل کو انگلش میں پمپل بولتے ہیں۔ زخم کو انگلش میں سور بولتے ہیں۔ دوستو، وکیبلری کے کچھ اینیملز کے لیے جو ورڈز یوز ہوتے ہیں، جو موسٹ اینیملز ہیں، فیمس اینیملز، ان کے بارے میں ہم وکیب کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ جیسا کہ ریچھ کو انگلش میں بیئر بولتے ہیں، بھینس کو انگلش میں بفیلو بولتے ہیں، اور بیل کو انگلش میں بل بولتے ہیں، اونٹ کو انگلش میں کیمل بولتے ہیں، بلی کو انگلش میں کیٹ بولتے ہیں، چیتا کو انگلش میں چیتا بولتے ہیں، اور گائے کو انگلش میں کو، کتا کو انگلش میں ڈاگ، اور گدھا کو انگلش میں ڈنکی، ہاتھی کو انگلش میں ایلیفنٹ بولتے ہیں، اور لومڑی کو انگلش میں فاکس بولتے ہیں، بکری کو انگلش میں گوٹ بولتے ہیں، اسی طرح گھوڑا کو انگلش میں ہارس بولتے ہیں، چیتا کو انگلش میں لیوپرڈ بولتے ہیں، شیر کو انگلش میں لائن بولتے ہیں، بندر کو انگلش میں منکی بولتے ہیں، چوہا کو انگلش میں ماؤس بولتے ہیں، اور شتر مرغ کو انگلش میں آسٹرچ بولتے ہیں۔ اسی طرح خرگوش کو انگلش میں ریبٹ بولتے ہیں، چوہا کو انگلش میں ریٹ بولتے ہیں، گینڈا کو انگلش میں رائنوسیروس بولتے ہیں، اسی طرح اور بھیڑیا کو انگلش میں ولف، اور زیبرا کو زیبرا بولتے ہیں۔ کچھ ورڈز جو کہ برڈز کے لیے یوز ہوتے ہیں، وہ موسٹ امپورٹنٹ ووکیبلری ورڈز ہیں، جیسا کہ مرغا کو انگلش میں کاک بولتے ہیں، کوا کو انگلش میں کرو بولتے ہیں، کوئل کو انگلش میں کوکو بولتے ہیں، اور فاختہ کو انگلش میں ڈو بولتے ہیں، بطخ کو انگلش ڈک، اور عقاب کی انگلش ہے ایگل، باز کی انگلش ہے ہاگ، اور اسی طرح بلبل کی انگلش ہے نائٹنگیل، الو کی انگلش ہے اول، پیرٹ کو اردو میں طوطا بولتے ہیں، اور مور کی انگلش میں پیکاک بولتے ہیں، کبوتر کو انگلش میں پجن بولتے ہیں، ابابیل کو انگلش میں سویلو بولتے ہیں، گیدھ کو انگلش میں ولچر بولتے ہیں، اور ہد ہد کو انگلش میں ووڈ پیکر بولتے ہیں۔ یہ تو ہمارا برڈز کے بارے میں کچھ ورڈز تھے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں پارٹس آف باڈی کے لیے جو موسٹ امپورٹنٹ ورڈز یوز ہوتے ہیں، وہ یہ ہیں: بازو کو انگلش میں آرم بولتے ہیں، اور بغل کو انگلش میں آرم پٹ بولتے ہیں، داڑھی کو انگلش میں بیئرڈ بولتے ہیں، اور گال کو انگلش میں چیک بولتے ہیں، سینہ کو انگلش میں چیسٹ بولتے ہیں، اور ٹھوڑی کو انگلش میں چن، کان کی لو کو انگلش میں ایئر لوب، اور اسی طرح بھون کو انگلش میں آئی برو بولتے ہیں، پلک کو انگلش میں آئی لیش بولتے ہیں، اور چہرہ کو انگلش میں فیس بولتے ہیں، انگلی کو فنگر، پیشانی فور ہیڈ، اور مسوڑے کو گم، اسی طرح شہادت کی انگلش کو انڈیکس فنگر، اسی طرح جبڑا کو انگلش میں جا بولتے ہیں، انگلیوں کے جوڑ کو انگلش میں نکل بولتے ہیں، اور اسی طرح ٹانگ کو لیگ بولتے ہیں، منہ کو ماؤتھ۔ اور یہ تو ہمارے تھے پارٹس آف باڈی، امپورٹنٹ پارٹس آف باڈی۔ اور آج کے ہم ٹاپک میں دیکھتے ہیں کہ بزنس کے حوالے سے یا بینکنگ کے حوالے سے جو ورڈز یوز ہوتے ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے۔ نفع کی انگلش پروفٹ ہے، اور نقصان کی انگلش لاس ہے۔
कीमत की इंग्लिश प्राइस और लागत की इंग्लिश कॉस्ट होती है। थोक फरोशी होलसेल और इसी तरह खुर्दा फरोशी रिटेल और सस्ता को इंग्लिश में चीप बोलते हैं और महंगे को इंग्लिश में एक्सपेंसिव बोलते हैं। बकाया को इंग्लिश में बैलेंस कहते हैं। ज़र नकद को इंग्लिश में कैश बोलते हैं। उधार को इंग्लिश में क्रेडिट बोलते हैं और इसी तरह हिस्सादार को इंग्लिश में शेयर होल्डर बोलते हैं। पड़ताल को इंग्लिश में चेक बोलते हैं। बैंक के चेक को चेक कहते हैं। चालू खाता को करंट अकाउंट कहते हैं। माल असबाब को गुड्स कहते हैं। नफ़ा व नुकसान खाता प्रॉफिट लॉस शेयरिंग। ख़ास मुद्दत के लिए हिसाब फिक्स्ड डिपॉजिट। खर्च को इंग्लिश में डेबिट बोलते हैं। जमा को इंग्लिश में क्रेडिट बोलते हैं और कर्जा को इंग्लिश में लोन बोलते हैं। रसीद को इंग्लिश में रेसिपिट बोलते हैं और इसी तरह वसूली को इंग्लिश में पेमेंट बोलते हैं। कैश बुक का मतलब कैश बुक होता है। रोजनामचा को इंग्लिश में डे बुक कहते हैं। खाता को इंग्लिश में लेजर बोलते हैं और बचत को इंग्लिश में सेविंग। हिस्से का मुनाफा डिविडेंड और इसी तरह व्यापार को ट्रेड बोलते हैं। तिजारत को कॉमर्स, दलाली को ब्रोकरेज, भत्ता को कमीशन, बकाया जात को अरियर्स, सूद को इंटरेस्ट, फीसद को परसेंटेज, मांग या तलब को डिमांड बोलते हैं। बरामद को एक्सपोर्ट बोलते हैं। मयार को क्वालिटी बोलते हैं। मिकदार को क्वांटिटी बोलते हैं। इजाफा को इंक्रीज बोलते हैं और कमी को डिक्रीज बोलते हैं। इसी तरह ज़ख़ीरा को स्टोर बोलते हैं। इदारा को फर्म। इसके साथ साथ मैं बताऊँ आपको ज़र मुबादला को इंग्लिश में फॉरेन एक्सचेंज। पेशगी को एडवांस बोलते हैं। किराया को रेंट बोलते हैं। यकतरफा हिसाब लिखना, इसको इंग्लिश में सिंगल एंट्री कहा जाता है। दो पहलू हिसाब लिखना डबल एंट्री। कारोबारी लेन देन को इंग्लिश में ट्रांजैक्शन कहा जाता है और इसी तरह हर किस्म की आमदनी या महासिल को इंग्लिश में रेवेन्यू बोल देते हैं और लेन देन के सबूत का परवाना को वाउचर बोला जाता है। सेल को फरोख्त कहा जाता है और बैंक लेन देन का हिसाब को पासबुक कहा जाता है। इसमें हम देखते हैं क्लॉथिंग के जो कपड़े होते हैं उनको क्या कहा जाता है उनके हवाले से। फॉर एग्जांपल टोपी को हम इंग्लिश में कैप बोलते हैं और कोट को इंग्लिश में कोट। लिबास को इंग्लिश में ड्रेस बोलते हैं। दस्ताने को इंग्लिश में ग्लव बोलते हैं। फ्रॉक को इंग्लिश में गाउन बोलते हैं। जैकेट की इंग्लिश जैकेट है। कमीज की इंग्लिश शर्ट और जूता शू। लहंगा स्कर्ट, जुराबें सॉक्स। कोट पतलून को सूट बोलते हैं और स्वेटर। पतलून को ट्राउज़र भी बोलते हैं और वर्दी को यूनिफॉर्म बोलते हैं और इसी तरह वास्किट को वेस्ट कोट कहते हैं। ये तो हमारा था क्लॉथिंग के बारे में और इसी तरह कलर्स को देख लेते हैं। कलर्स के नाम सफ़ेद को वाइट बोलते हैं। नीला को ब्लू बोलते हैं। सब्ज को ग्रीन बोलते हैं। पीला येलो। नारंगी को ऑरेंज बोलते हैं। गुलाबी को पिंक बोलते हैं। जामनी पर्पल होता है और सुनहरी गोल्ड होता है। चांदी सिल्वर होता है। फिरोजी टर्क्वाइज होता है। सुरमई ग्रे होता है। भूरा ब्राउन होता है। ये तो थे हमारे कलर्स। इसी तरह हम कॉमन मटेरियल्स की कुछ बात कर लेते हैं। जैसा कि कपड़ा को इंग्लिश में क्लॉथ बोलते हैं। कोयले को इंग्लिश में कोल बोलते हैं। कपास को इंग्लिश में कॉटन बोलते हैं। गैस को गैस बोलते हैं और फीता को लेस बोलते हैं। चमड़ा को लेदर बोलते हैं। लेलन को लाइनन बोलते हैं। तेल को ऑयल बोलते हैं और इसी तरह कागज़ को पेपर। प्लास्टिक होता है। रेत को सैंड कहते हैं और वुड को लकड़ी बोलते हैं। गत्ते को कार्डबोर्ड बोलते हैं और सीमेंट को सीमेंट, ऊन को वूल बोलते हैं। ये हमारा थी कॉमन मटेरियल्स और कॉमन पर्सनल आइटम्स। अब देख लेते हैं। तो जो कॉमन पर्सनल आइटम हैं, कारा को इंग्लिश में ब्रेसलेट बोलते हैं। कंघी को इंग्लिश में कॉम्ब बोलते हैं। इसी तरह मसनूई दांत को डेंचर्स बोलते हैं। कान की बाली को ईयरिंग बोलते हैं और इसी तरह ऐनक को इंग्लिश में ग्लासेस बोलते हैं। कंघा को इंग्लिश में हेयर ब्रश बोलते हैं। रुमाल को इंग्लिश में हैंकरचीफ बोलते हैं। सुर्खी को इंग्लिश में लिपस्टिक बोलते हैं। सिंगार को इंग्लिश में मेकअप बोलते हैं। आईना को इंग्लिश में मिरर बोलते हैं। हार को इंग्लिश में नेकलेस बोलते हैं। अंगूठी को इंग्लिश में रिंग बोलते हैं। छतरी को इंग्लिश में अम्ब्रेला बोलते हैं। छड़ी को इंग्लिश में वॉकिंग स्टिक बोलते हैं। बटुआ को इंग्लिश वॉलेट है।
جی دوستو، آج جو ہم نے یہ ساری ڈسکس کی ہیں ووکیبلری کے ورڈز، انشاءاللہ ان کی ایگزامپلز آپ دیکھتے ہیں اور انہی کے یوز دیکھتے ہیں کہ کون کون سی کچھ ایگزامپلز ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے، شیئر کریں گے، اور کچھ آپ لوگوں نے خود اپنے سے بنانا ہے، ایک ایک لفظ کے آپ نے 5 سینٹینس۔ جی دوستو، ہم اب دیکھتے ہیں ووکیبلری کے جو ہم نے ورڈز یوز کیے تھے ان کی اب کچھ ایگزامپلز کو دیکھتے ہیں۔ تو جیسا کہ میں نے کل ڈاکٹر کو فون کیا، ایلمنٹس کے متعلق جو ہیں سینٹینسز، آئی کالڈ دا ڈاکٹر یسٹرڈے، میں نے کل ڈاکٹر کو فون کیا، اسے بد ہضمی ہے، ہی ہیز انڈائجیشن، جیسا کہ ہم نے بد ہضمی کے لیے ورڈ یوز کیا تھا انڈائجیشن۔ تو شہر میں ہیضہ پھیل چکا ہے، تو دیکھیں ہم نے ہیضہ ورڈ یوز کیا تھا، تو ہیضہ کی انگلش کیا ہے؟ کولیرا۔ کولیرا ہیز سپریڈ ان دا سٹی، میرے انگوٹھے میں چوٹ آ گئی، آئی ہیو ہرٹ مائی ٹو، مجھے اکثر قبض رہتا ہے، آئی اوفن ہیو کنسٹیپیشن، دیکھیں کنسٹیپیشن قبض کو کہتے ہیں۔ تو اسی طرح اینیملز کے حوالے سے بھی ہم نے بہت سارے ورڈز دیکھے تھے ووکیب کے۔ کچھ ایگزامپلز، میں نے ایک شیر کو دیکھا، آئی سا اے لائن، گھوڑے بہت تیز بھاگتے ہیں، ہارسز رن ویری فاسٹ، چلو مویشی منڈی چلیں، لیٹس گو ٹو دا کیٹل مارکیٹ، وہ اونٹ قربان کریں گے، دے ول سیکریفائس اے کیمل، آپ کتنے جانور خریدیں گے، ہاؤ مینی اینیملز ول یو پرچیز۔ اسی طرح کچھ برڈز کی ایگزامپل، کبوتر امن کی علامت ہے، دا پجن از اے سمبل آف پیس، کوئل بہت خوبصورت گیت گاتی ہے، دا کوکو سنگز ویری بیوٹیفل سانگ، پرندوں کو نقصان نہ پہنچائیں، ڈونٹ ہارم دا برڈس، پرندے اپنے پیروں کی مدد سے اڑتے ہیں، برڈس فلائی ود دا ہیلپ آف دیئر ونگز، میں پرندوں کو پسند کرتا ہوں، آئی لائک دا برڈس۔ اسی طرح پارٹس آف باڈی کے حوالے سے کچھ ایگزامپلس، اس کے پاؤں بہت بڑے ہیں، ہر فیٹ آر ویری بگ، اس کی آنکھیں بہت خوبصورت ہیں، ہر آئیز آر ویری بیوٹیفل، مجھے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، آئی ہیو اے اسٹمک ایک، اس نے اپنی انگلی توڑ لی، ہی بروک ہز فنگر، تم نے اپنا سر زخمی کر لیا، یو ہرٹ یور ہیڈ، زخمی کی انگلش یہاں پر کیا ہے؟ ہرٹ۔ تو اسی طرح ہم کچھ ایگزامپلز دیکھتے ہیں بزنس اینڈ بینکنگ کے حوالے سے، میں بینک اکاؤنٹ کھولنا چاہتا ہوں، آئی وانٹ ٹو اوپن اے بینک اکاؤنٹ، آپ کس قسم کا اکاؤنٹ کھولنا چاہتے ہیں، واٹ کائنڈ آف اکاؤنٹ ڈو یو وانٹ ٹو اوپن، میں آپ کے مینیجر کو ملنا چاہتا ہوں، آئی وانٹ ٹو میٹ یور مینیجر، یہاں پر دستخط کریں، پٹ یور سگنیچر ہیئر، کیا آپ گھر کا قرضہ فراہم کرتے ہیں، ڈو یو پرووائڈ ہاؤس لونز۔ اسی طرح کلاتھنگ کی کچھ ایگزامپلس، تمہارے پاس کون سا کپڑا ہے، واٹ کائنڈز آف کلاتھ ڈو یو ہیو، یہ قمیض بہت مہنگی ہے، دس شرٹ از ویری ایکسپینسو، میں نے بازار سے کپڑے خریدے، آئی باٹ کلاتھس فرام دا بازار، میں نے ایک خوبصورت سا ڈریس پہنا ہے، آئی ایم ویئرنگ اے بیوٹیفل ڈریس، یہ کپڑے بہت نرم ہیں، دیز کلاتھس آر ویری سافٹ۔ یہ تو دوستوں تھی ہماری چند ایگزامپلس۔ اسی طرح انشاءاللہ مزید ایگزامپلز اور ایکسرسائزز ہم ایٹ دی اینڈ آف دا اسپوکن انگلش کورس وی ول ڈسکس کنورسیشن ڈائلاگز ETC۔ تو جڑے رہیے اس چینل کے ساتھ، اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔